अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मोहतरम भाइयों, बुज़ुर्गों, दोस्तों, अभी थोड़ी देर पहले मैंने यानी मेरी आदत है, हमेशा आप लोगों ने देखे होंगे कि मैं जो है एक मज़मून लिखकर जो है उसको पोस्ट करता हूँ। मेरा एक यानी फॉर्मेट बना हुआ है, उसमें सिर्फ़ तहरीर जो है वो मैं बदलते रहता हूँ और अलग अलग मौक़ों के एतबार से मैं अलग अलग तहरीरें उसके अंदर लिखते रहता हूँ। अभी थोड़ी देर पहले मैंने उसमें एक किस्सा लिखा था, एक मुर्गे और लोमड़ी का। बहुत सारे दोस्तों के मुझे 5 मिनट में मैसेजेस आ गए, बोले मुफ्ती साहब इसको थोड़ा सा आप अपने बयान के ज़रिए से समझाइए तो ये अच्छी तरह से समझ में आएगा, क्योंकि ये बहुत ही इबरतनाक वाक़या है। तो फ़िलहाल मुल्क से बाहर हूँ, एक दूसरे मुल्क में हूँ और वहाँ के रेलवे स्टेशन पर हूँ। मैं भी ट्रेन का इंतज़ार करते बैठा हुआ हूँ, मेरी ट्रेन आने में थोड़ा सा वक्त है। वाक़या इस तरह से है, मौलाना इस्माइल ख़ान साहब मीरठी, इनकी किताबें हैं, उर्दू की पहली, उर्दू की दूसरी, तीसरी, चौथी, इस तरह से उसमें बड़ी बेहतरीन कहानियाँ, इबरत आमोज़ और सबक आमोज़ वाक़यात उन्होंने लिखे हुए हैं। तो पहले तो मैं ये कहूँगा कि उन किताबों को ज़रूर पढ़ें, उससे 2 फ़ायदे होंगे। एक तो आपकी उर्दू दुरुस्त होगी उसकी वजह से, और दूसरे ये कि उसमें जो वाक़यात उन्होंने आम फ़हम ज़ुबान में, यानी वो किताब तकरीबन आज से 100 साल पुरानी अंग्रेज़ों के ज़माने की किताबें हैं, लेकिन इंतहाई कार आमद किताबें हैं वो। उसमें मुफ्ती साहब ने उसमें मौलाना इस्माइल ख़ान साहब ने एक वाक़या ये लिखा हुआ है, यानी कहानी लिखी है। उन्होंने लिखा है कि एक लोमड़ी, उसने एक मुर्गे को दबोच लिया। अब मुर्गा बेचारा कहीं चर रहा होगा किसी जगह पर, तो लोमड़ी वहाँ पे छिपी हुई होगी। उसने उस मुर्गे को दबोच लिया और दबोचने के बाद चूँकि लोमड़ी की नीयत पहले से ही ख़राब थी और लोमड़ी ने पहले से ये तय करके रखा हुआ था कि इस मुर्गे को जो है खाना है, लेकिन खाने से पहले उस मुर्गे को कसूरवार करार दिया जाए, उसको मुजरिम करार दिया जाए, यानी उसको ये एहसास दिलाया जाए मुर्गे को कि मुर्गे, तुझे जो चीरा फाड़ा जा रहा है, तेरा जो तिक्का बोटी किया जा रहा है, तो ये ऐसे ही नहीं किया जा रहा है, बल्कि तेरा कसूर है, तू मुजरिम है, इसलिए ये तुझे सज़ा मिल रही है। यानी तेरे ऊपर जुल्म नहीं है ये, बल्कि ये सज़ा है। तो इसके लिए लोमड़ी ने क्या किया, लोमड़ी ने उस मुर्गे से कहा, बोले मियाँ मुर्गे, इंतहाई अहमक और नाफरमान जानवर हो। मुर्गे ने कहा, बोले भाई मैंने क्या किया ऐसा? बोले नाफरमान तो इसलिए हो कि एक मालिक तुमको पालता है, वो मालिक तुमको खिलाता है, वो मालिक तुमको पिलाता है, वो मालिक तुम्हारे साथ में हुस्न सुलूक करता है, लेकिन जब उस मालिक को ज़रूरत पड़ती है तो तुम उसी मालिक को दगा देकर, धोखा देकर भागते फिरते हो, और वो मालिक परेशान हो जाता है कि ये मुर्गे को अब मैं कैसे पकड़ूं। और फिर सुबह सुबह उठकर जो है बांग देना शुरू कर देते हो। तुम्हारी बांग की वजह से लोगों को तकलीफ़ होती है, बीमार परेशान हो जाते हैं, लोग अपनी नींदों से वक्त से पहले ही उठ जाते हो। इसके लिए ये तुम्हारा बहुत बड़ा गुनाह है, जुर्म है। तो मुर्गे ने कहा देखो भाई, आपकी बात गलत है। सबसे पहली चीज़ तो ये है कि मेरा मालिक जो मुझे पकड़ने के लिए दौड़ता है, तो उसका पकड़ना किसी प्यार मोहब्बत के लिए नहीं होता है, बल्कि वो मुझे ज़िबाह करने के लिए, पकड़ने के लिए आता है। तो मेरे ऊपर भी लाजमी है मैं मेरी जान बचाऊं, इसके लिए मैं भागता हूँ। दूसरी चीज़ जो तुमने कहा कि सुबह सुबह उठकर मैं बांग देता हूँ, तो सुबह सुबह उठकर अगर मैं बांग देता हूँ तो मेरा वो जो बांग देना है असल में वो निदाए सहर है, यानी वो कोई लोगों को जगाना नहीं है, यानी लोगों पे को सताना नहीं है, बल्कि वो निदाए सहर है। मेरी उस निदा से, मेरी उस आवाज़ से सुबह सुबह लोग जाग जाते हैं। मैं तो एक अलार्म लोगों को देता हूँ, जिसकी वजह से जो इबादत में लगने वाले लोग हैं, कई तहज्जुद गुज़ार मेरी आवाज़ सुनकर उठ जाते हैं, वज़ू करते हैं और फिर अल्लाह तबारक व तआला के सामने सजदा रेज़ होते हैं,
اسی طرح سے بہت سارے عبادت گزار جو ہے ان کو میرے اس الارم کی وجہ سے اٹھنے میں سہولت اور آسانی ہوتی ہے، اس لیے وہ وقت پہ اٹھ جاتے ہیں۔ دوسری چیز، بہت سارے جو کام کرنے والے کسان ہیں، کاشتکار ہے، وہ کاشتکار میری آواز سے صبح صبح اٹھ جاتے ہیں اور اٹھنے کے بعد سورج نکلنے سے پہلے پہلے اپنے کھیتوں میں پہنچ جاتے ہیں اور اپنے کام میں سورج کے طلوع ہوتے ہی اپنے کام میں لگ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کا کام کافی آسان ہو جاتا ہے۔ ایسے ہی بہت سارے مزدوری کرنے والے، بہت سارے دوسرے کام کرنے والے، تو میرا جو صبح صبح بانگ دینا ہے وہ کسی پہ ظلم کرنا نہیں ہے، بلکہ وہ صبح صبح لوگوں کو اٹھانا ہے، لوگوں کو جگانا ہے، لوگوں کو بیدار کرنا ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کو کافی آسانی ہو جاتی ہے اور لوگ میرا شکریہ ادا کرتے ہیں۔ اب دیکھو یہاں پر لومڑی جو تھی اس کی نیت میں پہلے سے ہی خرابی تھی۔ لومڑی کا اصل مقصد تو یہ تھا کہ اس کو جو ہے مرغے کو چیر پھاڑ کر کے کھانا ہے، لیکن کھانے سے پہلے اس کو مجرم قرار جو دینا تھا، تو لومڑی نے مرغے سے یہ کہا، بولے بس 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 زیادہ دلیل نہیں، بہت دلیلیں ہو گئی، اب یہ کافی ہے، اتنی دلیلیں، بہت دلیل، بہت، یہ سب چیزوں کی ضرورت ہی نہیں ہے، تو مجرم ہے، تیرے کو یہ چیز قبول کرنا پڑے گی۔ اور یہ کہہ کر لومڑی نے وہ جو بیچارہ مرغا تھا، نہ اس کی کسی دلیل کو سنا، نہ اس کی کسی بیچارے کی آواز کو سنا، اور اس نے اس مرغے کو چیر پھاڑ کر کے جو ہے اس کا تکا بوٹی ایک کر دیا۔ اس شعر کے بعد مولانا اسماعیل خان صاحب میرٹھی رحمۃ اللہ علیہ، انہوں نے اتنا بہترین شعر کہا ہے، وہ شعر واقعی میں بھی قابل نصیحت ہے، قابل عبرت ہے۔ مولانا اسماعیل خان صاحب نے کہا، بولے بگڑتی ہے جس وقت ظالم کی نیت، کیا کہا؟ بگڑتی ہے جس وقت ظالم کی نیت، نہیں کام آتی ہے دلیل اور حجت۔ مطلب یہ ہے کہ جب ظالم کی نیت بگڑ جاتی ہے نا، اس وقت میں آپ کی کوئی دلیل کام نہیں آتی ہے، نہ آپ کی حجت کام آتی ہے، کچھ کام نہیں آتی ہے۔ کیوں؟ ظالم کی نیت بگڑ گئی ہے، ظالم کی نیت بگڑ گئی ہے۔ ظالم کی جب نیت بگڑ جاتی ہے تو پھر ظالم کیا کرتا ہے؟ ابھی جیسے ایک اور واقعہ ہے، وہ میں پھر کسی ویڈیو کے اندر بتاؤں گا آپ لوگوں کو، لیکن اس واقعے سے بس ہم کو یہی عبرت اور نصیحت ملتی ہے، جب ظالم کی نیت بگڑ جاتی ہے تو پھر اس کو کوئی دلیل، کوئی حجت جو ہے سنائی نہیں دیتی ہے، اور ظالم کو جو کرنا ہے وہ اپنے مقصد کی طرف قدم بڑھاتا رہتا ہے۔ اس لیے مسلمان کو اللہ تعالیٰ نے فراست عطا فرمائی ہے، اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے فراست، تو مسلمان اپنی فراست کی آنکھ سے دیکھتا ہے، تو مسلمانوں نے بھی اپنی دانش مندی کا، عقل مندی کا استعمال کرنا چاہیے، اس واقعے سے عبرت حاصل کرنا چاہیے، نصیحت حاصل کرنا چاہیے، اور سیرت طیبہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مطالعہ کرنا چاہیے۔ ہمارے ہر مسئلے کا حل انشاءاللہ ہم کو سیرت کے اندر مل جائے گا۔ بس اللہ تعالیٰ سے یہی میں دعا کرتا ہوں، اللہ ہم تمام کو اس واقعے سے عبرت اور نصیحت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ دعا فرمائیے میرے لیے بھی، ایک ملک کے سفر پر میں ہوں، انشاءاللہ واپسی کے بعد میں جو ہے مزید ایسے عنوانات پر جو ہے ہم ویڈیو چینل پہ ڈالتے رہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔